बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आप जानते हैं कि जावेद इकबाल ख़ान साहब जो सनम जावेद ख़ान साहिबा के वालिद साहब हैं, इनकी तरफ से आज जो पटिशन ऑलरेडी सनम जावेद की रिकवरी के लिए हेबियस कॉर्पस की पटिशन पेंडिंग थी, उसमें मुअज़्ज़िज़ अदालत ने लास्ट डेट ऑफ हेयरिंग पे एक ऑर्डर पास किया था जिसमें ये सख्ती से रिस्ट्रेन किया था कि सनम जावेद ख़ान साहिबा को इस टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन से इस्लामाबाद की बाहर नहीं ले जाया जाएगा। ए बी इन द मीन टाइम उनको किसी केस में गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा। और इसी के साथ साथ अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान को उन्होंने नोटिस किया था कि वो आएँ और स्टेट ऑफ पाकिस्तान और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है वो अदालत के सामने पेश करें। आज अदालत में समाअत 10:15 बजे के लिए मुकर्रर थी, लेकिन तकरीबन 1 घंटा पहले समाअत से अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान और मैं और अली बुखारी साहब जिस वक्त हम अदालत के अहाते में आ रहे थे, तो फिर उसके बाद अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की तरफ से हमें बड़ा ग्रेशियसली जो है वो एक मैसेज रिसीव हुआ कि इस मैटर पे जो है वो इसको रिजॉल्व करने के लिए कोई अप्रोप्रिएट डिस्कशन जो है वो रिक्वायर्ड है। तो फिर हमने अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की जो बड़ी ग्रेशियस किस्म की इन्विटेशन थी फॉर द रेजोल्यूशन ऑफ दिस मैटर, उसको अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान के ऑफिस में ही अटेंड किया और उसमें 4-5 चीज़ें जो हैं वो डिस्कशन हमारी कॉम्प्रीहेंसिव हुई, जिसके बाद जो चीज़ें बाहमी रजामंदगी के साथ जो तय पाई हैं वो आपको बता देते हैं। और इसमें जो बाहमी रजामंदगी है वो जो प्रपोज़ल ऑफ रेजोल्यूशन अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की तरफ से आया और उसमें जो हमने इनपुट्स दिए हैं उसकी तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान वॉज ग्रेशियस एंड काइंड इनफ कि उन्होंने कहा that she is not going to be arrested in any further case। सनम जावेद खान साहिबा को आज के बाद आज माजी में दर्जशुदा कोई भी मुकदमा है या था या आज भी मौजूद है, उसमें मज़ीद किसी केस में इसकी गिरफ़्तारी ना होगी। बी कि बलूचिस्तान पुलिस ने जो रिमांड की एप्लीकेशन मैजिस्ट्रियल कोर्ट में 2 दिन पहले प्रेस की थी, जो कि अभी जिस पे कोई ऑर्डर नहीं हुआ, वो पेंडिंग है, वहाँ पे सनम जावेद साहिबा की तरफ से और बलूचिस्तान पुलिस की तरफ से जो आईओ साहब हैं वो अपेयर होंगे और वो स्टेटमेंट देंगे कि वो अपनी एप्लीकेशन को प्रेस नहीं करते। 3 हमें बताया गया, आज हमारे इल्म में लाया गया कि 14 तारीख, आई रिपीट 14 जुलाई वाले दिन एक और FIR इस्लामाबाद पुलिस ने दर्ज की थी, जो कि ता वक्त हमें उसके वेयर अबाउट्स या डिटेल्स या उसके करैक्टरिस्टिक्स या फीचर्स मालूम ना हैं, लेकिन उस मीटिंग में जो कि एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद भी मौजूद थे, एडिशनल अटॉर्नी जनरल भी मौजूद थे और DIG ऑपरेशंस इस्लामाबाद भी मौजूद थे, जिन्होंने कैंडिडली जो है वो ये फैक्ट डिस्क्लोज़ किया और उस पर फिर ये भी तय पाया कि वो FIR भी, जो कोई भी वो FIR है, जो भी उसकी नोयत है, उस FIR को भी फिलफौर खारिज किया जाएगा। और जो बलूचिस्तान की FIR है जिसमें आज मैजिस्ट्रियल कोर्ट में जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आए हैं, उस केस में उसकी इखराज रिपोर्ट भी सनम जावेद खान साहिबा की हद तक जो है वो कल तक अदालत में पेश की जाएगी। अच्छा, अब ये 4 चीज़ें बुनियादी तौर पर हमारी आपस में रजामंदगी के साथ जो है वो ऑब्वियसली ये तमाम ऐसी कंडीशंस प्रपोजल्स हैं जो कि हमें सूट करते हैं पिटिशनर और उनकी डॉटर को, तो इस वजह से हमने इन तमाम की तमाम चीज़ों को आपस में बामी मशावरत के साथ जो है वो सोचने के बाद और फैमिली की रजामंदगी के साथ जो है वो उनके साथ ये चीज़ों को तय किया और फिर उसके बाद हम अदालत में तकरीबन 10 से 15 मिनट के वक्फे से रूटीन में जो अदालत ने अपना केस टेकअप किया, उसमें फिर यही चीज़ें जो हैं वो ऑनरेबल जस्टिस मियां गुलशन औरंगज़ेब साहब ने जब उनके केस में समाअत शुरू हुई तो अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने स्टेटमेंट एट बार दी है वंस अगेन कि सनम जावेद खान साहिबा को मज़ीद दोबारा किसी केस में मुल्क भर में गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा। तो अदालत ने जब वाज़े तौर पर इस्तफसार किया कि क्या ये स्टेटमेंट आ रही है स्टेट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, तो अटॉर्नी जनरल साहब ने बड़ा काइंडली जो है वो कंफर्म किया कि ये स्टेट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो है वो बयान आया है, ये उन्हीं की जो है वो पॉलिसी है, ये उन्हीं का फैसला है जिसकी बुनियाद पर ये स्टेटमेंट दी जा रही है कि आज के बाद इनको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। और फिर मैजिस्ट्रियल कोर्ट में बलूचिस्तान का इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर रिमांड को प्रेस नहीं करेगा, ट्रांजिटरी रिमांड को, फिर बलूचिस्तान की FIR जो है वो खारिज की जाएगी और फिर इसी तरीके से जो इस्लामाबाद पुलिस का पर्चा है वो खारिज किया जाएगा।
اس پر عدالت نے ایٹ دا سیم ٹائم جب یہ چیزیں سن لی، ریکارڈ کا حصہ بنانے کے بعد ہم سے مخاطب ہوئے اور یہ بھی جو ہے وہ تھوڑی سی اپنے اضطراب کا اظہار کیا کہ ماضی میں ممکنہ طور پر صنم جاوید خان صاحبہ کی طرف سے کوئی سخت الفاظ بہت زیادہ سخت الفاظ جو ہیں وہ استعمال کیے جا چکے ہیں، جو کہ عدالت نے کہا کہ 2 دن کے ٹائم میں عدالت نے پرسنلی بھی اس چیز کو نوٹس کیا کہ اس کی جو لینگویج تھی وہ ذرا زیادہ اسٹرانگ تھی اور وہ ذرا زیادہ سپر ایک جو ہے نا اس میں کوئی ٹف قسم کی لینگویج یوز کی ہوئی تھی، جس پر مجھ سے عدالت نے سوال کیا کہ ماضی میں تو یہ ہو چکا ہے، تو فیوچر میں اب لاسٹ 2 دن میں جب عدالت نے پاس کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ موجودہ کیس میں کسی قسم کا کوئی بیان جو ہے وہ درخواست گزار یا ان کی صاحبزادی صنم جاوید خان صاحبہ نہیں دیں گی، تو اسی بنیاد پہ اب فیوچر میں آپ کیا کریں گے؟ تو میں نے عدالت سے صنم جاوید خان صاحبہ کی طرف سے یہ بھی معذرت خانہ رویہ جو ہے وہ پیش کیا کہ اگر ماضی میں کوئی بھی ایسے الفاظ جو کہ عدالت کی آبزرویشن میں نامناسب تھے یا اس کی جو لینگویج ہے اس میں ان اپروپریٹ سلیکشن آف ورڈز تھی، یعنی کہ نامناسب الفاظ کا یا جملوں کا سخت استعمال ہوا ہے، اس پہ ہم اپنا معذرت خانہ رویہ جو ہے وہ عدالت کے سامنے رکھتے ہیں کہ یہ بالکل جو ہے اگر کوئی ایسی عدالت نے بات سمجھی ہے تو ہم اس میں معذرت خواہ ہیں۔ اور فیوچر کے لیے بھی ہم نے عدالت نے پھر اگلا سوال کیا کہ آپ کا مستقبل کے بارے میں، اپنے اس کنڈکٹ کے بارے میں، یعنی کہ اسٹرانگ لینگویج کے بارے میں کیا خیال ہوگا؟ تو پھر صنم جاوید خان صاحبہ کی طرف سے اور جاوید اقبال خان صاحب کی طرف سے عدالت میں یہ یقین دہانی کرائی گئی کہ ہم مستقبل میں بھی ہمیشہ ایک اچھے الفاظ اور ایک مناسب الفاظ کا جو کہ ڈیسنسی اور مورالٹی اور ود ان دی ایمبٹ آف مسچیف آف لا اینڈ کانسٹیٹیوشن جو بھی بنتے ہوں گے وہ ہم استعمال کریں گے، اور کوئی بھی ایسی کوئی اسٹیٹمنٹ جو کہ جس میں کوئی ان اپروپریشن آف سلیکشن آف ورڈز یا سینٹینسز ہوگی اس کو انشور کیا جائے گا کہ کوئی ایسی چیز جو ہے وہ نہ کہی جائے یا کوئی ایسی بات نہ کہی جائے جو کہ خلاف قانون و آئین یا کوئی مورل سٹینڈرڈز جو سوسائٹی کے اس کے خلاف قریب سے بھی گزرتی ہو۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی بنیاد پر پھر عدالت نے آج اس معاملے کو ڈسپوز آف کیا۔ اب ہم توقع رکھتے ہیں کہ ہمیں کل تک جو پرومس کیا گیا ہے کہ یہ دونوں مقدمات بلوچستان کے اور جو اسلام آباد کا اس کی اخراج رپورٹ دی جائیں گی اور مجسٹریل کورٹ کی کارروائی کی جائے گی۔ آگے بڑھ کے ہم واضح طور پر میں صنم جاوید خان صاحب اور علی بخاری صاحب ان کی فیملی کی طرف سے اٹارنی جنرل آف پاکستان کا ذاتی طور پر شکر گزار ہیں، ہمارے دوست بھی ہیں، بھائی بھی ہیں، لیکن ہم ان کو ذاتی طور پر شکریہ ادا کرتے ہیں جو کہ انہوں نے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی جو آبزرویشن تھی دیٹ دا ٹائم ہیز کم that the sanity should prevail and the better sense should prevail، انہوں نے آ کے اپنے ایک بڑے کریکٹر کا مظاہرہ کیا ہے اور واقعی انہوں نے ڈیمونسٹریٹ کیا ہے کہ اٹارنی جنرل آف پاکستان کا جو کنڈکٹ ہے وہ اسٹیٹ انٹرسٹ میں، سوشل انٹرسٹ میں اور پبلک انٹرسٹ میں ان حالات اور اس طرح کے واقعات میں ایسا ہی ہونا چاہیے۔ یہاں پہ میں ایک بہت امپورٹنٹ بات مزید کرنا چاہوں گا کہ صنم جاوید خان صاحبہ کی حد تک تو یہ مسئلہ جو ہے وہ حل ہو گیا ہے۔ آئی ایم شیور کہ یہ اٹارنی جنرل آف پاکستان یہی ایڈوائس جو ہے وہ اسٹیٹ آف پاکستان کو، جو باقی خواتین ہیں عالیہ حمزہ صاحبہ اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، ان کی حد تک بھی یہی ایڈوائس دیں گے اور یہی جو ہے وہ ورڈ آف کوشن اور ورڈ آف ایڈوائس جو ہے وہ نیچے پروونشل گورنمنٹس تک کمیونیکیٹ کیا جائے گا اور ان کی رہائی بھی جو ہے وہ اب جلد از جلد یقینی بنائی جائے گی۔ اچھا میاں علی شفاق صاحب یہ بتائیں